कहाँ से? हम पेशावर से आए हुए हैं। क्या नाम है? مونږ خو د بونیر نه راغلي یو دې جلسې له انا راغلی شمالي وزیرستان نه مونږ अस्सलाम वालेकुम। وعلیکم السلام شکر دی خیر دی تاسو ښه هم ځای نه راغلی. مونږ خو د بونیر نه راغلي یو دې جلسې له اوس خاص د بنیر نه راغلی. او خاص د بونیر نه راغلي یو د عمران خان دپاره او عمران خان چې کوم ویژن روان کړی دی د دې غلو مخالف نو موږ د عمران خان سره د آخر حده پورې ولاړ یو دا ولې سپورټ کوي د نور ولې نه سپورټ؟ عمران خان ځکه سپورټ کوي چې عمران خان ایماندار سړی دی او دا نور چې کم ټول دي دا ټول غلي دي سره د مولانا او د نواز شریف دا ټول غلي دي او موږ به د عمران خان سپورټ تر اخره پورې کوو انشاءالله. نوم دې نه وښایه. نوم مې دستگیر دی او جی کله نه عمران خان سپورټ؟ تقریبا چې کله بس پوه شي بس د عمران خان سپورټ کوو خاص وجه بس عمران خان ایماندار سړی دی د ملک سره مخلص دی موږ ځکه د عمران خان سپورټ کوو. اخري څه پیغام ورکړه؟ پیغام زما د ټولو خلکو ته دا پیغام دی چې عمران خان په حق دی تاسو ټول د عمران خان سره ودرېږئ. हमारा नाम है गुल खान। इमरान खान एक गैरतमंद किस्म का लीडर है, एक वफादार लीडर है। उसने कौम को पढ़ाया, कौम को सिखाया, कौम को दरस दिया। मौलाना फजल रहमान को ये महंगा ये कहता भाई हम मदीना का रियासत का बुनियाद रखने के लिए आए हुए हैं। अमीर साहब आप भी बयान दें। जी आखिरी पैगाम ये देता हूँ मौलाना फजल रहमान से हमारा जान छुड़ाओ। उसने खैबर पख्तूनख्वा को गर्क किया। जब से उसने सियासत शुरू किया खैबर पख्तूनख्वा को उसने एक जरा काम भी नहीं किया। ये डूमर से जान छुड़ाओ, डूमर नॉट डूमर, एक्सलेटली नॉट। नसीम गुल क्वाड से, जी हाँ। खुदार खुदार है, हकीकत है, हक है। इमरान खान सच है। इलेक्शन कमिश्नर को इस्तीफा देना चाहिए जी। बस नम दे अब्दुल समद दे बस इमरान खान सर दासी जे ओ खो बिल्कुल अल्लाह ताला दस लीडर मंगल रा कड़े चे इच्छा था न कहता की न तो चा गुलामी मनी न चाहता कहते की और अल्लाह पाक मंगल ख लीडर रा कड़े खो मंग दे नगसरा कदर नश्ता दे ये खल्क सर कदर नश्ता दे देर यो दास इंसान अल्लाह मंगल रा कड़े दे ची ये सम मतलब बेमानी और दगा पके नश्ता दे। हाँ ओ यो आखिरी څه وجه ده چې یاره عمران خان سپورټ کوي د نور ولې نه سپورټ؟ बस खो नور मंगा मखी कत अजमा कुड़ी दी कतलीम दी हो दागा सी इंसान मंग न देल दले चागा की बिल्कुल द मुल्क दपारा फिकर दे द आवाम दपारा फिकर दे द गरीब सड़ी दपारा फिकर दे द हर सड़ी फिकर हो सर मुल्क दपारा दे त चा गुलामी न मानी और मंग दा वोट ته غته ورکړ؟ हाँ वोट में वर्कड़े بیا به ورکړ؟ बे बे वर्को इंशाल्लाह बार बार बे वर्को वारा फिर बे वर्को इंशाल्लाह जान हाजिर दे अब्दुल समद खान मोहम्मद। वालेकुम सलाम। څنګه کوم ځای نه راغلی؟ میر میرم شانه شمالي وزیرستان نه نوم دې څه دی؟ عادل خان। हाँ हाँ ولې سپورټ کوي ته ووټ هم ना इंशाल्लाह इमरान खान मु मखशम सपोर्ट करे वो बिया हम सपोर्ट करी इंशाल्लाह बिया हम सपोर्ट करी। خان سپورټ کوونه وجه څه ده؟ लका په ملک ډیره تبدیلی راولي او چې دی وینان وګورار سره ډیمره مهنګای شولا او ان شاء الله مونږ بیا منل مونږ ډیر لره نه جل نه روا 3.5 سال کې عمران خان څه کړی دی د ملک ډیر څه کړی او پورا خو لکه مونږ دمر وریانه راغلی شمالي وزیرستان نه مونږ سپیشل جلسه ته راغلی مونږ عمران خان سره ملاقات وکي نن راوتی و مونږ نن را ورسې تقریبا 7 بجې باندې را پہنچولي او ډیر ستړي شو په لارې باندې